दिल्ली के महाजन नशस्तों पर इंतखाबात। लाहौर डिवीजन में महाजरीन की 2 नशस्तों पर इलेक्शन। आज़ाद कश्मीर जनरल इलेक्शन LA41 वैली 2 के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मोहम्मद आमिर शाह 1804 वोट लेकर पहले नंबर पर। आज़ाद उम्मीदवार सबा दीवान 1523 वोट लेकर दूसरे नंबर पर। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सईद डार 772 वोट लेकर तीसरे नंबर पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार गुलाम अब्बास मीर 259 वोट लेकर चौथे नंबर पर रहे। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक बिला तातुल जारी रहा। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के दौरान अमन-ओ-अमान बरकरार रखने के लिए सदर डिवीजन पुलिस का फ्लैग मार्च ASP टाउनशिप और DSP चुंट ने क़यादत की। फ्लैग मार्च में सदर डिवीजन के सर्कल अफसरान और SHO, रेंजर्स और हसास इदारों ने हिस्सा लिया। SP सदर का कहना था कि असलहे की नुमाइश और हवाई फायरिंग पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। MNA हाफिज नुमान कहते हैं कि लोग कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट दे रहे हैं। एक एक घर में जाकर शहरियों से वोट की अपील की। मीरपुर की तरह मुजफ्फराबाद और लाहौर में भी क्लीन स्वीप करेंगे। फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म ने दुनिया में पाकिस्तान की इज्जत और वक़ार को बुलंद किया। कश्मीरी बहन भाई वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की कारकर्दगी देखकर वोट डाल रहे हैं। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात पुलिस हाई अलर्ट। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान के मुताबिक 9 कैटेगरी A और 19 कैटेगरी B पोलिंग स्टेशन पर खसूसी सिक्योरिटी तैनात रही। पोलिंग स्टेशन पर लाहौर पुलिस के 3000 से ज़ायद अफसरान और एहलकार ड्यूटी पर मामूर रहे। 28 पुलिस अफसरान और 170 अपर सब ऑर्डिनेंस सिक्योरिटी इंतजाम की निगरानी की। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और लीग रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक का मुस्लिम लीग नून इलेक्शन सेल मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट का दौरा। इसहाक़ डार ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के नताइज और दीगर मामलात का जायज़ा लिया। इलेक्शन सेल में पोलिंग नताइज और आइंदा हिकमत अमली पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के नताइज और आइंदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। कश्मीर इंतखाबात के दूसरे मरहले में भी फतहयाब होने पर दुआए खैर की गई। आवाम की राय पर कोई डाका नहीं पड़ेगा। जिसको लोग चाहेंगे वोट देंगे और जिसको चाहेंगे मुस्तरद कर देंगे। वोट जो लोग कास्ट करें वो वोट पार्टी को और पार्टी के मंशूर को और पार्टी के उम्मीदवारों की जो एक कलेक्टिव लिस्ट है उसको वोट डालेंगे। आइन में एक चैप्टर होना चाहिए कि जिस तरह विफाकी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, इसी तरह बल्दियाती हुकूमत। ये होगा तो बहुत सारे मसले हो जाएंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज तैमूर रहमान कहते हैं मरूसी सियासी निज़ाम का खात्मा होना चाहिए। जमातों में भी हकीकी जमहूरियत की ज़रूरत है। बल्दियाती इदारों को बाइख्तियार बनाकर बर वक्त इंतखाबात करवाए जाएँ। इंतज़ामी बुनियादों पर नई यूनिट्स और सूबों की तश्कील पर इत्तफाक़ राय कायम किया जा सकता है। बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के मसाइल के हल के लिए बड़ा जिरगा या कौमी कमीशन तश्कील दिया जाए। तमाम सियासी जमातों और स्टेक होल्डर्स पर मुश्तमिल कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए। पाकिस्तान का आइन, कानून और दस्तूर जो हमारे अकाबरीन ने बनाया है उसके अंदर रहने वाले और उसको मानने वाले हर शख्स के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए, बातचीत होनी चाहिए। जो पाकिस्तान के आइन, कानून और दस्तूर को नहीं मानता, हम भी उसे नहीं मानते। तो ये दहशतगर्दी जो कि हमारे दुश्मन हम पे मुसल्लत करना चाहते हैं, इसका मुकाबला हमें अपने इत्तेहाद से करना है। और रेप के वाकयात जो है, खा वो बच्चों के साथ हो या बच्चियों के साथ हो, खा वो मस्जिद मदरसे में हो, स्कूल में हो, कॉलेज में हो, मार्केट में हो, 3 माह में उनका फैसला करके मुजरिमों को लटकाया जाए, सजा दी जाए। अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं कि आइन पाकिस्तान को मानने वाले तमाम अफराद से मुज़ाकरात होने चाहिए। जो आइन पाकिस्तान को नहीं मानता हम भी उसे तस्लीम नहीं करते। बेगुनाह शहरियों और सिक्योरिटी फोर्सेज पर हमले नाकाबिले कबूल हैं। दुश्मन अनासिर पाकिस्तान पर दहशतगर्दी मुसल्लत करना चाहते हैं। जिना और रेप के मुकदमात 3 माह में निपटाने के लिए कानून बनाया जाए। हर जगह गवर्नेंस बेहतर बनाना होगी। मौजूदा हालात कौमी क़यादत के इत्तेहाद और मुश्तरका फैसलों का तकाजा करते हैं। नादरा सेंटर शिमला पहाड़ी का निज़ाम यकसर बदल गया। ना तवील कितारें, ना बेपनाह रश।
شہری تیز رفتار اور باوقار سہولت سے خوش۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا نادرہ سینٹر شملہ پہاڑی کا دورہ۔ وزیر داخلہ کا سینٹر میں شہریوں کے لیے بہترین سہولیات دیکھ کر خوشگوار حیرت کا اظہار۔ وزیر داخلہ نے مختلف کاؤنٹرز پر جا کر شہریوں سے مسائل پوچھے۔ وزیر داخلہ نے FRC کے لیے عائد 2 شہریوں کے مسئلے بلا تاخیر حل کرنے کے لیے موقع پر ہی احکامات دیے۔ محسن نقوی بولے، شہریوں کا اعتماد کسی ادارے کی کامیابی ہے۔ حضرت داتا گنج بخش کے 983ویں عرس کا آغاز نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے داتا دربار پر چادر چڑھائی اور سبیل کا افتتاح کیا۔ اسحاق ڈار نے محکمہ اوقاف کی کتاب حضرت داتا گنج بخش کاملہ راہ رہنما کی رونمائی بھی کر دی۔ تقریب میں صوبائی وزراء مجتبیٰ شجاع الرحمان، میراج یاسین اور چودھری شافع حسین کی بھی شرکت۔ DG اوقاف حافظ انیس الرحمان، سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا اور خطیب داتا دربار بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ صوفی بزرگ حضرت داتا علی حجویری کا عرس دربار کو رنگین لائٹوں اور پھولوں سے سجا دیا گیا۔ ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ زائرین کے لیے لنگر اور وسیع سبیل کا انتظام۔ دربار کے گرد سیکیورٹی سخت۔ واک تھرو گیٹ سے ہر آنے والے کی تلاشی لی جا رہی ہے۔ زائرین کے لیے میڈیکل کیمپس بھی لگا دیے گئے۔ عرس کی 3 روزہ تقریبات کا اختتام 4 اگست کو دعا کے ساتھ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے عرس مبارک پر خراج عقیدت مریم نواز بولی۔ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے عرس میں شرکت کرنے والے زائرین کی سہولت پر توجہ دی جائے۔ زائرین اور عقیدت مندوں کی گرم جوشی سے مہمان نوازی کی روایت کو برقرار رکھا جائے۔ زائرین کی بہتر خدمات کے لیے لنگر اور سبیل کی فراہمی میں آسانی ہونی چاہیے۔ زائرین ہمارے قابل قدر مہمان ہیں، انہیں کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا چاہیے۔ حضرت شیخ علی حجویری کا 983واں سالانہ عرس سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے میٹرو بس سروس کو معطل کر دیا گیا۔ MA کالج سے شاہدرہ تک میٹرو اسٹیشن کو مسافروں کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ گنجو متا سے MA کالج تک میٹرو بس سروس چلائی جا رہی ہے۔ MA کالج سے شاہدرہ تک اسپیڈو بس سروس کو بھی محدود کر دیا گیا۔ میٹرو اور اورنج لائن ٹرین کا آپریشن معمول کے مطابق جاری۔ PPSC نے مختلف محکموں کے اسامی کے حتمی نتائج کا اعلان کر دیا۔ پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی پیرا لاہور ضلع میں سارجنٹ ڈرائیور کی 65 اسامیوں پر 6 امیدوار کامیاب، 59 اسامیاں خالی رہ گئیں۔ کامیاب امیدواروں میں اسامہ منور، عامر افضل، عاطف فاروق، علی حیدر، محمد وقاص شامل۔ سیکرٹری PPSC افضال احمد نے کامیاب امیدواروں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر صحت پنجاب خواجہ سلمان رفیق کا جناح انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیولوجی کا دورہ، ہر فلور پر جا کر جاری کام کا تفصیلی جائزہ لیا۔ خواجہ سلمان رفیق بولے، جناح انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیولوجی کو جلد عوام کے لیے کھول دیا جائے گا۔ اس ادارے میں مریضوں کو بین الاقوامی سطح کی کارڈک سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ سیکرٹری محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر عاصم محمود نے کہا کہ ہسپتال میں آنے والے مریضوں کو بہترین سرجنز، آپریشن تھیٹرز اور علاج معالجے کی سہولیات دی جائیں گی۔ PTM میں پنجاب کی مونسون فلڈ کی صورتحال بارے فیکٹ شیٹ جاری۔ ترجمان PTM کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں پنجاب کے بیشتر اضلاع میں مونسون بارشیں ریکارڈ کی گئیں۔ دریائے سندھ میں کالا پاک اور چشمہ کے مقام پر نچلے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ رواں سال مونسون بارشوں میں حادثات کے باعث 40 شہری جاں بحق اور 288 زخمی ہوئے۔ اور فوڈ سیفٹی ٹیموں کا ملتان روڈ چمبر کے علاقے میں آپریشن، سیمپل فیل ہونے پر واٹر فلٹریشن اینڈ جوس پلانٹ بند، 720 لیٹر مینگو جوس طلب کر دیا گیا۔ DG فوڈ اتھارٹی راجہ منصور احمد کہتے ہیں کہ لیب ٹیسٹنگ میں پانی اور جوس میں خطرناک بیکٹیریا موجود پائے گئے۔ صوبے بھر میں معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے مسلسل کارروائیاں جاری ہیں۔